मुल्तान, खानेवाल, बहावलपुर की जेलें करप्शन में सरे फहरिस्त। लोधरा, रहीम यार खान और बहावल नगर की जेलें भी लिस्ट में शामिल। जनूबी पंजाब की जेलों समेत सूबों की 8 जेलें करप्शन में मुलविस। होम सेक्रेटरी ने इंक्वायरी के लिए कमेटी तश्कील दे दी। कमेटी तश्कील दे दी गई है। आपको बताएं, मुल्तान, खानेवाल, बहावलपुर की जेलें करप्शन में सरे फहरिस्त। लोधरा, रहीम यार खान और बहावल नगर की जेलें भी लिस्ट में शामिल हैं। जनूबी पंजाब की जेलों समेत सूबे की 8 जेलें करप्शन में मुलविस पाई गई। होम सेक्रेटरी ने इंक्वायरी के लिए कमेटी तश्कील दे दी है। आपको बता रहे हैं, जनूबी पंजाब की जेलों समेत सूबे की 8 जेलें करप्शन में मुलविस पाई गई हैं। जनूबी पंजाब की जेलें करप्शन का गढ़ बन चुकी हैं। मुल्तान, खानेवाल, बहावलपुर की जेलें करप्शन में सरे फहरिस्त हैं। मजीद बात कर लेते हैं, नदीम मुगल हमारे साथ मौजूद हैं। नदीम, बताइए क्या तफसीलात हैं इस मुताबिक? बिल्कुल, ये जेलों के हवाले से सरकारी इदारों को इंफॉर्मेशन फराहम करने वाले इदारों ने तफसीली इंफॉर्मेशन दी, जिसके मुताबिक 8 जेलों के हवाले से इंफॉर्मेशन दी गई थी, जिसमें डिस्ट्रिक्ट जेल खानेवाल है, वुमेन जेल मुल्तान है, डिस्ट्रिक्ट जेल लोधरा है, डिस्ट्रिक्ट जेल रहीम यार खान और डिस्ट्रिक्ट जेल बहावल नगर और डिस्ट्रिक्ट जेल हाफजाबाद और सेंट्रल जेल बहावलपुर के हवाले से इंफॉर्मेशन फराहम की गई थी। होम डिपार्टमेंट को कई करप्शन का गढ़ बन चुकी है, जिस पर होम सेक्रेटरी ने कमेटी तश्कील देते हुए डीआईजी जेल खाना जात जलाल अहमद और उनके साथ साथ डिप्टी सेक्रेटरी होम डिपार्टमेंट जरखब को जो है वो इंक्वायरी कमेटी का इंचार्ज बनाया है और उनको ये हदायत की है कि इन तमाम जेलों पर जो है सरप्राइज विजिट करें और वहाँ पर करप्शन की जो निशानदही की गई है उस पर चेक करें और चेक करने के बाद मुफस्सल रिपोर्ट जो है होम डिपार्टमेंट को जारी करें। तो खानेवाल के डिस्ट्रिक्ट जेल में चंद रोज कबल जो है इंक्वायरी कमेटी ने अचानक से इंस्पेक्शन की है और मुख्तलिफ शोबाजात जेल के वहाँ से अपने शवाहिद इकट्ठे किए और शवाहिद इकट्ठे करने के बाद जो है वो टीम खानेवाल से रवाना हो गई थी। ताहम यह कि इस वक्त तक उस टीम की मुफस्सल रिपोर्ट जो है वो सामने नहीं आ सकी है। इसी तरह जो बाकी जेलें हैं वहाँ पर भी इंक्वायरी कमेटी जो है अपने मुख्तलिफ औकात में जाकर जो है वो इंक्वायरी करनी है। ज़राए जो बताते हैं इनमें जो करप्शन के हवाले से जो चार्ज किए गए हैं उसमें मुख्तलिफ करप्शन है, जिसमें ख़ास तौर पर कैदियों को दी जाने वाली जो खाने की सहूलियात है उसके हवाले से है। उसके साथ जो लवाहिकीन मुलाकात के लिए आते हैं उनके करप्शन के हवाले से है और उसके साथ जो जेलों के अंदर कैंटीन बनाई गई है वहाँ पर करप्शन के हवाले से है। तो इसी तरह जो मुख्तलिफ जो यहाँ पर जो है इल्ज़ामात आयद किए गए हैं, जिसकी रोशनी में जो है वो इंक्वायरी कमेटी बनाई गई है और इंक्वायरी कमेटी जो है इन 8 जेलों का मुकम्मल इंस्पेक्शन करने के बाद जो अपनी इंक्वायरी रिपोर्ट जो है होम डिपार्टमेंट को भेजेगी और उसके बाद जो है उनका अमली जो इक़दाम होंगे, जो एक्शन होंगे वो सामने आएंगे। जी अच्छा, ये भी बताइएगा, जैसे हम पिछले दिनों देख रहे थे कि बहुत अच्छा मेन्यू बनाया गया था जेलों के लिए कि ये हम फराहम करेंगे, वो फराहम करेंगे, क्या इसमें करप्शन पाई गई है? जी बिल्कुल, इसमें जो निशानदेही की गई है उसमें ये चीज़ें शामिल है कि जो ख़ास तौर पर अंदर कैदियों को जो खाना फराहम किया जाता है, उसके अलावा आप डिस्ट्रिक्ट जेल के अंदर तिब्बी सहूलियात के हवाले से एक बड़ा फंड जो है वो जारी किया गया था, उसके हवाले से वो निशानदेही की गई है कि उसमें कोई करप्शन के इल्ज़ाम पाए जाते हैं। उसके साथ साथ इन्हें ख़ास तौर पर जो मुलाकात करने के लिए कैदियों के जो लवाहिकीन आते हैं उनसे जो मुबैना तौर पर रिश्वत चार्ज की जाती है और उसके साथ साथ जो इन जेलों के अंदर कैंटीन जो मौजूद हैं उन कैंटीनों पर जो अंदर कैदी मौजूद होते हैं उनको सर्विस फराहम करने के लिए जो रकूम जमा करवाई जाती है वो रकूम वो खासी भारी रकम से दी जाती है और उसकी रसीद जो है वो उसके 20 या 30% की दी जाती है। बाकी तमाम रकम जो है वो करप्शन के जुमरे में चली जाती है। इसी तरह दीगर जो फंड है उसमें खुद बुर्द के हवाले से निशानदेही की गई है। तो इन तमाम जो इल्ज़ामात हैं इस पर इंक्वायरी कमेटी की जो मुफस्सिल रिपोर्ट आएगी उसी में ये साबित हो सकेगा कि ये इल्ज़ामात जो हैं किस हद तक दुरुस्त हैं और इंक्वायरी कमेटी जो है अपने मुख्तलिफ औकात में जाकर 8 डिस्ट्रिक्ट जेलों की जो इंस्पेक्शन का अमल अपना जारी रखे हुए है और जैसे ही उनकी इंस्पेक्शन मुकम्मल हो जाएगी उसके बाद वो होम डिपार्टमेंट को जो है अपनी मुफस्सल रिपोर्ट जो है इसके हवाले से जारी कर देंगे। ताहम यह है कि होम सेक्रेटरी की जानिब से एक लेटर जारी किया गया जिसमें इंक्वायरी कमेटी रिपोर्ट जारी कर दी जाएगी। होम सेक्रेटरी ने इंक्वायरी के लिए कमेटी तश्कील दे दी है। जनूबी पंजाब जेलों समेत 8 जेलें करप्शन में मुलविस पाई गई हैं। लोधरा, रहीम यार खान और बहावल नगर की जेलें भी लिस्ट में शामिल हैं, जबकि मुल्तान, खानेवाल, बहावलपुर की जेलें करप्शन में सरे फहरिस्त हैं। जनूबी पंजाब की जेलें करप्शन का गढ़ बन चुकी हैं। आपको बताएं, जनूबी पंजाब की जेलों समेत सूबे की 8 जेलें करप्शन में मुलविस पाई गई हैं। होम सेक्रेटरी ने इंक्वायरी के लिए कमेटी तश्कील दे दी है। नदीम मुगल हमें तफसीलात से आगाह करें तो बहुत शुक्रिया आपका।
उधर बहावलपुर में जांच की कॉल 3 रोज के लिए दफा 144 नाफिज कर दी गई। शहर के दाखिली और खारजी रास्ते बंद कर दिए गए। रास्तों में कंटेनर्स लगा दिए गए। फरीद गेट, चौक, वारा और सराय के चौक जाने वाले रास्ते बंद कर दिए गए हैं। मजीद जान लेते ताहिर जोया से। जी ताहिर, आगाह कीजिएगा, क्या तफसीलात हैं? जी, आज सियासी जमात की तरफ से एहतजाज की कॉल दी गई थी बहावलपुर में, और इनिशियली ये एहतजाज जो है मुल्तान में होना था, और इंग्लैंड की क्रिकेट टीम की आमद की वजह से एहतजाज बहावलपुर मुंतकिल किया गया था। तो उसको मद्देनज़र रखते हुए बहावलपुर में कल दफ़ा 144 नाफिज की गई, और अमन अमान जो है उसके पेश नज़र सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजाम जो हैं वो बुरकार लाए गए हैं। एहतजाज जो है उसकी नोयत को मद्देनज़र रखते हुए, क्योंकि पूरे जनूबी पंजाब से कॉल दी गई थी कि काफ़िले यहाँ पर पहुँचेंगे। तो अभी तक तो फिलहाल सियासी जमात की तरफ से कोई भी काफ़िला अब बहावलपुर नहीं पहुँचा है, और कोई भी मकाम जो है वो इस तरह से मुतय्यन नहीं किया गया कि यहाँ पर एहतजाज बाकायदा तौर पर किया जाएगा। लेकिन जो ज़िले इंतज़ामिया है इसकी तरफ से सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजाम जो हैं वो किए गए हैं। अगर हम शहर के दाखिली और खारजी रास्तों की बात करते चलें तो मुकम्मल तौर पर उनको सील किया गया है, कंटेनर्स लगाए गए हैं। और अगर हम अंदरून शहर और अंदरून शहर मुख्तलिफ अहम तजारती और दीगर मराकज़ की बात करते चलें तो वहाँ पर भी कंटेनर लगाए गए हैं। ट्रैक्टर ट्रॉलीज लगाकर रास्ते जो हैं वो मुकम्मल तौर पर बंद किए गए हैं। लेकिन अगर हम शहर की बात करते चलें तो जो रास्ते बंद किए गए हैं उनके साथ मुतबादिल रास्ते भी फराहम किए गए हैं। मैं इस वक्त मौजूद हूँ अहमदपुर रोड पे, और यहाँ पर सूरत हाल ये है कि ये आपने देख सकते हैं कि कंटेनर्स जो हैं वो लगाए तो गए हैं। ये इससे आगे जो है वो फौरा चौक है, और फौरा चौक को भी मुकम्मल चारों तरफ से बंद किए गए। लेकिन यहाँ पर जो ट्रैफिक का मुतबादिल रास्ता है वो फराहम किया गया है, और हर चौक चौराहे पे ट्रैफिक पुलिस एहलकार तैनात किए गए हैं ताकि वो शहरियों को इस हवाले से आगाह कर सकें कि किस रास्ते से उन्होंने अपनी जो आमदोरफ्त है उसको आगे जारी रखना है। इसी तरह से अगर हम शहर के अहम दाखिली और खारजी रास्ते जिसमें यजमान रोड शामिल है वहाँ उसकी बात करें तो उसको भी अब बंद रखा गया है। और अगर हम सतलुज पुल की बात करें तो उसको भी मुकम्मल ट्रैफिक के लिए अब बंद रखा गया है। इस तरह से अगर हम अहमदपुर रोड को कराची मोड़ की तरफ से अगर उसकी बात करें तो उसको भी मुकम्मल बंद रखा गया है। इस तरह से समरसेटा रोड रेलवे स्टेशन की तरफ से भी बंद रखा गया है, और हासिलपुर रोड जो कि बगदादुल जदीद का मकाम है वहाँ पर भी कंटेनर लगाकर और मुख्तलिफ जगहों से रुकावटें खड़ी करके वहाँ भी जो है रास्ता बंद किया गया है। लेकिन शहरियों को मुतबादिल मुख्तलिफ रास्तों पर रुकावटें खड़ी कर दी गई हैं। बहुत शुक्रिया ताहिर जोया, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। अब रुख करेंगे चिश्तियाँ का। चिश्तियाँ कटारिया चेक पोस्ट पर रोड बंद, चेक पोस्ट पर रुकावटें खड़ी करके ट्रैफिक को रोक दिया गया। गाड़ियों की लंबी कतारें, मुसाफिरों को शदीद परेशानी का सामना। क्या सूरत हाल है बता रहे हैं चिश्तियाँ से जाहिद हुसैन हाशमी, बताइए। मुल्क भर की तरह चिश्तिया के अंदर भी आज जो पीटीआई का जलसा है उसके तहत डिस्ट्रिक्ट बहावल नगर की जहां पर हदबंदी शुरू होती है बहावलपुर और बहावल नगर के मैं इस वक्त मौजूद हूं कटारिया चेक पोस्ट पर, जहां पर आज डिस्ट्रिक्ट बहावल नगर डीपीओ नसीबुल्लाह खान की हदायत पर तमाम जो दाखिली और खारजी रास्ता उसको बंद कर दिया गया। मेरा कैमरामैन आपको दिखाए तो इस वक्त ये रोड ब्लॉक है, जहां पर किसी किस्म की कोई गुजरगाह नहीं है। अगर एमरजेंसी की सूरत हाल को बताया जाए तो यहाँ पर अगर किसी मरीज का गुजर हो या कोई एमरजेंसी हो तो उनको गुजरने के लिए साइड पर एक रास्ता दिया गया, लेकिन चेकिंग के तमाम मामला चल रहे हैं। यहाँ पर पुलिस की भारी नफरी भी यहाँ पर तैनात की गई है। जलसेगाह के लिए जो लोग रवाना उनकी चेकिंग भी की जा रही है। डीपी बहावल नगर ने अमन अमान की सूरत हाल को बरकरार रखने के लिए ये जो दाखिली और खारजी रास्ता है इसको बंद किया है। डिस्ट्रिक्ट बहावल नगर की तमाम जो फोर्सें हैं वो इस तरह रोड पर बरकरार अपनी ड्यूटियां भी अंजाम दे रही हैं। इसी तरह लोगों का गुजर बसर बड़ा मुश्किल हो रहा है, यहाँ से गुजरना भी बड़ा मुश्किल है, लेकिन फिर भी इस जलसे की बाबत तमाम सिक्योरिटी को अलर्ट रखा हुआ है और अमन अमान की सूरत हाल को बरकरार रखने के लिए यहाँ पर पुलिस की भारी नफरी तैनात है। जी जाहिद हुसैन, आगाह करने के लिए शुक्रिया। हुकूमत का जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट से सौतेली मार्च जैसा सलूक। मुल्तान में सेक्रेटरीज को खत्म करके स्पेशल सेक्रेटरीज बिठाने का मामला। एडवोकेट मोहम्मद जुनैद मुमताज ने मुल्तान बेंच में रिट पिटीशन दायर कर दी। रिट पिटीशन जस्टिस अनवार हुसैन की अदालत में दायर की गई। मजीद तफसीलात से हमें आगाह करेंगे वसीम शहजाद। जी वसीम, आगाह करिएगा। जी बिल्कुल, जनूबी पंजाब में सेक्रेटरीज को ख़त्म करके स्पेशल सेक्रेटरीज बिठाने के मामले पर बात करते चलें तो जनूबी पंजाब में जहां पर कौम परस्त रहनुमाओं के एहतजाज जो हैं वो जा रही हैं सेक्रेटरीट की पावर्स के हवाले से, वहीं पर लाहौर हाई कोर्ट बेंच में भी रिट पिटीशन जो है वो दायर की गई है। सैयद जुनैद मुमताज़ जो हैं वो इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं। सर, क्या कहेंगे, आपकी जानिब से गवर्नमेंट के नोटिफिकेशन को चैलेंज किया गया है, रिट पिटीशन भी दायर की गई, क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आपको पता है कि साउथ पंजाब सेक्रेटेरिएट बनाया गया था 2020 के अंदर। पंजाब रूल्स ऑफ बिजनेस 2011 के अंदर तरमीम करके, जो कि इवेंचुअली पंजाब असम्बली से मंजूर भी हो गया। उसके तहत ये था कि पंजाब के अंदर
چیف سیکرٹری کے ساتھ ساتھ ایڈیشنل چیف سیکرٹری ساؤتھ پنجاب کا جو ہے وہ عہدہ انہوں نے ایک کریٹ کرنے کے بعد اس کو اختیارات یہاں پہ دے دیے. ایڈیشنل چیف سیکرٹری کو یہ بھی اختیار دیا گیا پنجاب اسمبلی کی طرف سے کہ آپ جو ہے اسسٹنٹ کمشنر کی جو ACR ہے وہ آپ لکھا کریں گے اور ان کی ٹرانسفر پوسٹنگ ساؤتھ پنجاب کی حد تک آپ کیا کریں گے. اس سے جنوبی پنجاب کے اندر جو محرومیاں تھیں اور تخت لاہور کی جو غلامی تھی وہ کافی حد تک لوگوں کے اندر اس کے اندر محرومیوں کو ازالہ ہوا. جو ٹرانسفر اینڈ پوسٹنگ تھے مختلف محکموں کے اندر وہ یہیں پہ ہی لوگوں کو دے دیے جاتے تھے. اب پنجاب گورنمنٹ نے وہ تمام جو سلسلہ تھا اب اس کو بلڈوز کر کے پرانا جو سلسلہ تھا 2020 سے پہلے کا تخت لاہور کی غلامی کی طرف ایک اور انہوں نے قدم کیا اور شب خون مارا گیا جنوبی پنجاب کے حقوق کے اوپر. اب انہوں نے ایک نوٹیفیکیشن 7/5/2024 کو ایک جاری کیا جس کے تحت جو ایڈیشنل جو سیکرٹری صاحبان تھے مختلف محکموں کے ان کو ہٹا کے جو اسپیشل سیکرٹریز ہیں ان کو اپوائنٹ کر دیا گیا. جو مختلف محکمے تھے اس ٹائم 16 محکمے تھے اس کے جو سیکرٹریز تھے ان کو ہٹا کے اب سمپل جو ہے وہ 7 سے 10 جو ہیں اسپیشل سیکرٹریز وہ اپوائنٹ کر دیے گئے ہیں. باقی محکمے تو ویسے ہی انہوں نے واپس بھیج دیے. اب جو اسپیشل سیکرٹریز ہیں ان کے پاس جو قانون کے تحت کوئی اختیار نہیں ہوتا, یہ صرف ایک پوسٹ مین کا کردار ادا کرتے ہیں اور ان کو اسپیشل ڈیوٹی کے اوپر جو چیف سیکرٹری پنجاب ہے وہ اپوائنٹ کرتا ہوتا ہے. ایڈیشنل چیف سیکرٹری کا جو یہاں پہ عہدہ ہے وہ بالکل ایک خالی ہو گیا ہے. ان کے پاس اس ٹائم کوئی اختیار نہیں ہے. ان کے پاس اختیار نہ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ جنوبی پنجاب کے جو لوگ ہیں وہ دوبارہ تخت لاہور کی طرف دیکھ رہے ہیں اور دوبارہ جو ایک پوسٹ مین انہوں نے لگا دی ہیں اسپیشل سیکرٹریز کی صورت میں وہ صرف رپورٹنگ کرتے ہیں. ہم یہاں اگر درخواست دیں گے کسی بھی ٹرانسفر کی کسی بھی مسئلے کی ان محکموں کے اندر تو وہ صرف اس کو مارک کر دیں گے لاہور کے. ایونچولی ہمیں پھر دوبارہ لاہور جانا پڑے گا اور دوبارہ مسائل. ہم نے اس نوٹیفیکیشن کے خلاف میں نے لاہور ہائی کورٹ ملتان بینچ میں ملک سجاد حیدر میتلا ایڈوکیٹ پریزیڈنٹ لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن ملتان بینچ ان کے توسط سے یہ پٹیشن دائر کی ہے. اس کی نیکسٹ جو تاریخ ہے یہ لگی ہوئی ہے مسٹر جسٹس انوار حسین کے پاس. لاہور ہائی کورٹ میں بھی گورنمنٹ سے اس بات کا جواب جو ہے وہ مانگا گیا ہے کہ کس طریقے سے بغیر کابینہ کی منظوری کے تحت جو ہے وہ سیکرٹریز کو ختم کر کے اسپیشل سیکرٹریز جو ہیں وہ یہاں پر. ان کا یہ کہنا ہے کہ صوبے کی جانب سیکرٹریٹ ایک اچھا قدم تھا, اس عمل سے جو ہے وہ صوبے کی جانب بڑھتا ہوا قدم جو ہے وہ رول بیک ہوتا ہے. جی وسیم شہزاد بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے. اب آپ کو ڈینگی کے حوالے سے بتائیں گے. بہاولپور میں ڈینگی کے وار ایک اور شہری شکار راما پھاٹک کے رہائشی کو اسلام آباد پلٹ کیس ڈکلیئر کیا گیا. بہاول وکٹوریہ اسپتال میں ڈینگی کے 3 کیسز زیر علاج ہیں. سر صادق عباسی اسپتال میں بھی 2 کیسز زیر علاج. 24 گھنٹے کے دوران ڈینگی کے 19 مشتبہ مریض رپورٹ ہوئے. بہاولپور میں ڈینگی کے وار ایک اور شہری شکار راما پھاٹک کے رہائشی کو اسلام آباد پلٹ کیس ڈکلیئر کیا گیا. بہاول وکٹوریہ ہسپتال میں ڈینگی کے 3 کیسز زیر علاج. سر صادق عباسی ہسپتال میں بھی 2 کیسز زیر علاج ہیں. 24 گھنٹوں کے دوران ڈینگی کے 19 مشتبہ مریض رپورٹ ہوئے. ملتان ڈویژنل انتظامیہ کا انسداد ڈینگی ایمرجنسی پلان کامیاب. رواں سال ڈینگی مریضوں کی تعداد میں واضح کمی. کمشنر مریم خان کا کہنا تھا صوبے کو ڈینگی سے پاک کرنا حکومت پنجاب کا عزم ہے. ڈینگی کنٹرول میں ملتان کو صوبے بھر میں ٹاپ پوزیشن میں ہونا چاہیے. ٹیمیں فیلڈ میں نظر آئیں. رپورٹنگ میں جعل سازی برداشت نہیں. کمشنر کا متعلقہ DCs کو ڈینگی کے خلاف مہم کو خود مانیٹر کرنے کا حکم. اجلاس میں متعلقہ محکموں کے افسران موجود. بتا رہے ہیں آپ کو ملتان میں ڈویژنل انتظامیہ کا انسداد ڈینگی ایمرجنسی پلان کامیاب. رواں سال ڈینگی مریضوں کی تعداد میں واضح کمی. صوبے کو ڈینگی سے پاک کرنا حکومت پنجاب کا عزم ہے. ڈینگی کنٹرول میں ملتان کو صوبے بھر میں ٹاپ پوزیشن میں ہونا چاہیے. کمشنر کی جانب سے ایسا کہا گیا. ملتان میں سستا پروٹین بھی مہنگے داموں فروخت ہونے لگا. شہر اولیا میں چکن کی قیمتوں کو پر لگ گئے. بازاروں میں چکن 590 سے 620 روپے فی کلو فروخت ہونے لگا. اسی حوالے سے مزید ہمیں تفصیلات سے آگاہ کریں گے فراز رمضان. جی فراز بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں؟ جی بالکل بڑھتی ہوئی مہنگائی کا سلسلہ نہ تھم سکا. سستا پروٹین بھی جو ہے وہ اب مہنگے داموں فروخت کیا جانا لگا. شہر اولیا میں چکن کی قیمتوں کو پر لگ چکے ہیں. اس وقت مارکیٹوں اور بازاروں میں چکن کی بات کرتے چلیں تو چکن جو ہے وہ 590 روپے سے جو ہے وہ 620 روپے فی کلو فروخت کیا جا رہا ہے. چکن کی قیمتوں میں اضافے کے باعث جو شہری ہیں وہ کافی پریشان دکھائی دیتے ہیں. اس وقت ہمارے ساتھ دکاندار بات کرنے کے لیے موجود ہیں. ان سے جانتے ہیں. بھائی جان بتائیے گا چکن عام آدمی کی پہنچ سے اتنا دور ہوتا جا رہا ہے, آپ کے کاروبار کی کیا صورتحال ہے اس وقت؟ کام کی صورتحال تو بالکل ہی زیرو ہو گئی ہے جی. دن بہ دن ڈاؤن سے ڈاؤن ہی ہوتے جا رہے ہیں. بیٹھے جہاں بھی ہماری سیل 100 کلو 150 کلو 200 کلو تھی اب وہاں سے 50-60 کلو سیل رہ گئی ہے.
اب جو ہے نا کسٹمر صرف آگے ریٹ پوچھتا ہے, ریٹ پوچھنے کے بعد وہ کہتا ہے اس سے اچھا کہ وہ سبزی کھائیں گے یا دال کھائیں گے. اب وہ تو دال سبزی بھی جو پہنچ سے باہر ہو گئی ہے اور گوشت تو ویسے ہی پہنچ سے باہر ہے. تو بھائی مطالبہ کیا کرنا چاہیں گے؟ مطالبہ یہ کہ تھوڑا سستا تو ہو, کسٹمر کی رینج میں تو ہو نا گوشت. اب یہ تو نہیں نا کہ بھئی کسٹمر کی رینج سے باہر ہو. کسٹمر اگر 500 روپے کما رہے ہیں تو 600 روپے تو کلو گوشت ہے. سوچنے کی تو بات یہ ہے نا. بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ جو ہے وہ شہری بھی موجود ہیں, ان سے جانتے ہیں. بھائی جان بتائیے گا, چکن اتنا مہنگا ہو چکا, کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے؟ سر جی پہلے ہوتا تھا 300-400 روپے کلو, اب ہو گیا 600 روپے 700 روپے کلو. اس وجہ سے کوئی لیتا ہی نہیں جلدی سے. پہلے 1 کلو چکن لو, پھر اس کے علاوہ 1200 میں تو سالن تیار کرو گھر کا. پہلے گھر میں بنا لیتے تھے, اب نہیں بناتے. بہت مشکل. جہاں کلو لیتے تھے وہاں پائیے یا آدھا کلو. جیسے کہ آپ نے دیکھا شہری بھی جو ہے وہ مہنگائی سے کافی پریشان دکھائی دیتے ہیں. اس وقت بات کرنے کے لیے اور بھی دکاندار موجود ہیں, ان سے جانتے ہیں. بھائی جان بتائیے گا, گزر بسر کیسے ہوتا ہے, کاروبار کی کیا صورتحال ہے, دکانوں کے کرائے بجلی کے بل کیسے بھرتے ہیں؟ کاروبار بہت ہی سلو ہو چکے ہیں کیونکہ پولٹری ایسوسیشن اور گورنمنٹ کچھ نہیں کر پا رہے. صرف جیسے ہی وہ کہتے ہیں گورنمنٹ ریٹ بڑھا رہی ہے, وہ کہتے ہیں دکاندار کو جیسے ہی کچھ کنسیشن پہ ملے گا تو آگے دکانداری بھی چلے گی. جہاں 200 کلو بکتا تھا وہاں 50 کلو پہ آ گیا پوزیشن. کہاں سے گزر بسر ہوگا؟ بل بھریں گے, کرایے بھریں گے, کیا کریں گے؟ یہ مطالبہ کیا کریں گے آپ؟ طالبہ یہی کریں گے ریٹ کم کریں, اور کیا کریں. گورنمنٹ اپنے چکروں میں لگی ہوئی ہے, کرسیاں بچانی ہیں اور کچھ نہیں کرنا عوام کے لیے بس, اور کوئی وہ نہیں ہے حل. جی بالکل, جیسے کہ آپ نے دیکھا اس وقت ہم نے شہریوں سے بھی بات کی اور دکانداروں سے بھی بات کی, تو دکانداروں کی جانب سے کہا یہ جا رہا ہے کہ اس وقت شہریوں کے ساتھ ریٹ پر بحث ہوتی ہے, جبکہ شہریوں کی جانب سے کہا یہ جا رہا ہے کہ مہنگائی کے باعث جو ہے وہ گوشت چاہے بڑے کا کھائیں یا چکن کا کھائیں, ذائقہ جو ہے وہ صرف مہنگائی کا محسوس ہوتا ہے. حکومت کو چاہیے چکن کی قیمتوں کو جو ہے وہ کم کریں, کیونکہ چکن عام آدمی کی پہنچ سے دن بدن دور ہوتا جا رہا ہے. چکن کی قیمتوں کو کم. بہار میں میپکو ٹیموں کا پولیس کے ہمراہ بجلی چوروں نادہندگان کے خلاف آپریشن. 32 افراد بجلی چوری کرتے ہوئے دھر لیے گئے. 18 مستقل نادہندگان کے گھروں اور ڈیرہ جات کے کنیکشن منقطع. بجلی چوری کے سدباب کے لیے مختلف بستیوں کی LT لائنیں اتار دی گئیں. زرعی ٹیوب ویلوں کے مستقل نادہندگان کے ٹرانسفارمرز اتار دیے گئے. وہاڑی میں میپکو ٹیموں کا پولیس کے ہمراہ بجلی چوروں اور نادہندگان کے خلاف آپریشن جاری ہے. بجلی چوری کے سدباب کے لیے مختلف بستیوں کی LT لائنیں اتار لی گئی ہیں. زرعی ٹیوب ویلوں کے مستقل نادہندگان کے ٹرانسفارمرز اتار لیے گئے. کنیکشن منقطع کیوں کیا؟ بجلی چوروں نے میپکو ٹیم پر حملہ بول دیا. رحیم یار خان بستی دشتیہ میں میپکو ٹیموں کا پولیس اور فورسز کے ہمراہ آپریشن. گاڑیوں کے شیشے توڑ ڈالے, اہلکاروں پر لاٹھیوں ڈنڈوں سے تشدد. میپکو ٹیم پر حملے اور گاڑیوں کی توڑ پھوڑ کی فوٹیج سامنے آ گئی. ترجمان میپکو کا کہنا تھا کہ نادہندگان کے ذمہ 30 لاکھ روپے سے زائد رقم واجب الادا ہے. رقم واجب الادا ہے. بتا رہے ہیں آپ کو, بستی دشتیہ میں میپکو ٹیموں کا پولیس اور فورسز کے ہمراہ آپریشن. رحیم یار خان میں گاڑیوں کے شیشے توڑ ڈالے, اہلکاروں پر لاٹھیوں اور ڈنڈوں سے تشدد. میپکو ٹیم پر حملے اور گاڑیوں کی توڑ پھوڑ کی فوٹیج سامنے آ گئی. نادہندگان کے ذمے 30 لاکھ روپے سے زائد رقم واجب الادا ہے. ترجمان میپکو کی جانب سے ایسا کہا گیا. ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا ہے. اب بات کریں گے لودھرا کی. لودھرا پولیس کی ستمبر کے مہینے کی کارکردگی رپورٹ جاری. 636 ملزمان گرفتار, 1148 مقدمات درج. گرفتار ملزمان سے 2 کروڑ 53 لاکھ روپے سے زائد کا مال مسروقہ برآمد, اسلحہ بھی برآمد. گرفتار ملزمان میں 226 اشتہاری مجرمان, 36 عدالتی مفرور اور 43 ٹارگیٹڈ افینڈر بھی شامل. 137 کلو گرام چرس, 1 کلو 40 گرام ہیروئن, 5115 لیٹر شراب, 275 لیٹر لہن پکڑی گئی. اسلحے کے 77 مقدمات میں ملزمان سے 34 پسٹل, 16 ریوالور, 7 بندوق, 16 کاربین برآمد. 13 گینگ کے 24 ارکان گرفتار کر کے 1 کروڑ 44 لاکھ روپے سے زائد کا مال مسروقہ برآمد کیا گیا. پولیس کی ستمبر کی مہینے کی کارکردگی رپورٹ جاری کر دی گئی ہے. 636 ملزمان گرفتار کر لیے گئے. 1148 مقدمات درج ہوئے. گرفتار ملزمان سے 2 کروڑ 53 لاکھ روپے کا مال مسروقہ برآمد ہوا. 226 اشتہاری, 36 عدالتی مفرور اور 43 ٹارگیٹ افینڈرز شامل ہیں. 137 کلو گرام چرس, 1 کلو 40 گرام ہیروئن, 5115 لیٹر شراب پکڑی گئی. عدالت کا بڑا فیصلہ. عبدالحکیم میں قتل کے 3 ملزمان کو سزائیں سنا دی گئیں. ایک ملزم کو سزائے موت, دوسرے ملزم کو 15 سال قید بامشقت 5 لاکھ روپے جرمانہ, تیسرے ملزم کو 19 سال قید بامشقت اور 7 لاکھ روپے جرمانہ. سزائے موت کا فیصلہ محمد سجاد حسین بلوچ,
एडिशनल सेशन जज ने सुनाया। जुर्म साबित न होने पर 3 मुल्जिमान को बरी कर दिया गया। मुल्जिमान ने मकतूल रब नवाज को खंजर के वार से कत्ल कर दिया था। खंजर से वार से कत्ल कर दिया था। आपको बता रहे हैं अदालत का बड़ा फैसला। अब्दुल हकीम में कत्ल के 3 मुल्जिमान को सजाएं सुना दी गई हैं। एक मुल्जिम को सजाए मौत, दूसरे मुल्जिम को 15 साल कैद बामुशक्कत 5 लाख रुपए जुर्माना, तीसरे मुल्जिम को 19 साल कैद बामुशक्कत और 7 लाख रुपए जुर्माना। सजाए मौत का फैसला मोहम्मद सजाद हुसैन बलोच एडिशनल सेशन जज ने सुनाया। जुर्म साबित न होने पर 3 मुल्जिमान को बरी कर दिया गया। मुल्जिमान ने मकतूल रब नवाज को खंजर के वार से कत्ल कर दिया था। खानेवाल में असिस्टेंट कमिश्नर सैयदा सुम्बुल जावेद का तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन। असिस्टेंट कमिश्नर सैयदा सुम्बुल जावेद का कहना है कि अकबर बाजार चोर बाजार में से तजावुजात हटा दी गई हैं। मज़ीद तफसीलात से आगाह करेंगे नदीम मुगल। हुकूमत पंजाब की हदायत पर डिप्टी कमिश्नर के हुक्म पर असिस्टेंट कमिश्नर खानेवाल तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन किया। तो मज़ीद हम बात करेंगे उनसे। मैडम बताइएगा, खासतौर पर चोर बाजार जहां पर बहुत ज़्यादा तजावुजात के उसका ऑपरेशन किया जा रहा है, तो क्या कहेंगे? जैसे कि आपको पता है कि मैडम सीएम के विजन के मुताबिक और डीसी खानेवाल की हिदायत के मुताबिक पूरे खानेवाल में एंटी इंक्रोचमेंट ऑपरेशन का आगाज कर दिया गया है। लेकिन हमने कुछ एरियाज इस तरह आइडेंटिफाई किए हैं जो हाईली इंक्रोच्ड हैं। उसमें से एक हमारा चोर बाजार भी है। और सिर्फ इंक्रोचमेंट ही खत्म नहीं की जा रही बल्कि इसका फॉलो अप भी लिया जा रहा है। जैसे कि आप देख सकते हैं कि पिछले हफ्ते से हमारा इस बाजार में ऑपरेशन जारी है। अकबर बाजार को हमने क्लियर करवाया, फाइन भी किए जिन्होंने फिर से वायलेशन की, दुकानें सील की गई। और आज अकबर बाजार उसी सीरीज के तहत हम अकबर बाजार में एंटी इंक्रोचमेंट का ऑपरेशन कर रहे हैं। हमारे साथ एमसी के एहलकार हैं, सिविल डिफेंस, पुलिस, सबका कोऑर्डिनेशन है और हम मिल के शहर को इंक्रोचमेंट से पाक करने के लिए कोशिशें कर रहे हैं। और इंशाअल्लाह कोशिश है कि फॉलो अप के साथ इसको ऐसे ही जारी रखा जाए ताकि शहरियों को किसी किस्म की दुश्वारी का सामना ना करना। जी बिल्कुल, यहाँ पर इंक्रोचमेंट के खास का मकसद सिर्फ ये है कि सही तरह शहरियों को मुश्किल का सामना ना हो, कहना किसी मुश्किल का सामना ना हो। नदी मुगल शुक्रिया आपका। बहावलपुर में स्मोक की रोकथाम के लिए महकमे तहफ़्फ़ुज़ माहौलियात की कार्रवाइयाँ। 2 भट्टों को ज़िगज़ैग SOPs पर अमल दरामद न करने पर मिसमार कर दिया गया। इस मिसमार किए गए भट्टे खिश्त बाईपास रोड आजम चौक पर वाक़ थे। महकमे तहफ़्फ़ुज़ माहौलियात के मुताबिक इंसदाद स्मोक कार्रवाइयों के तहत 19 भट्टे मिसमार किए जा चुके हैं। 41 FIRs का इंदराज भी करवा दिया गया है। भट्टे खिश्त को 238 नोटिस जारी किए गए हैं। भट्टे खिश्त को अब तक 15 लाख रुपए का जुर्माना किया जा चुका है। बता रहे हैं आपको स्मोक की रोकथाम के हवाले से, स्मोक की रोकथाम के लिए पेश की कार्रवाइयां। महकमे तहफ़्फ़ुज़ माहौलियात बहावलपुर इन एक्शन। ज़िगज़ैग टेक्नोलॉजी पर मुंतकिल न होने वाले मजीद 2 भट्टे सील कर दिए गए। अब तक 41 FIRs 238 भट्टों को नोटिस जारी किए गए। मुल्तान में एंटी करप्शन की गुज़श्ता 3 माह की कारकर्दगी रिपोर्ट जारी। एंटी करप्शन को 3 माह के दौरान 212 दरख्वास्तें मौसूल हुई। मजीद हमें अपडेट करेंगे अहमद खान जी। अहमद बताइएगा। जी बिल्कुल, मुल्तान में एंटी करप्शन हुकाम के हवाले से बात करें तो मुल्तान में एंटी करप्शन हुकाम की करप्शन करने वाले अनासर के खिलाफ जो है वो शहर भर में बड़े पैमाने पर क्रैकडाउन जो है वो किया जा रहा है। एंटी करप्शन हुकाम जो है वो साइलिन को भी फौरी दादासी के हवाले से मुतहरिक दिखाई दे रही है। हम इस वक्त एंटी करप्शन में मौजूद हैं। यहाँ पर हमारे साथ रीजनल डायरेक्टर एंटी करप्शन बशारत नबी साहब मौजूद हैं। गुज़श्ता 3 माह की जो रिपोर्ट है जो है वो जारी हो चुकी है, उनसे मामला जानते हैं कितनी कार्रवाइयाँ की गई हैं। सर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सिंस आई हैव बीन पोस्टिंग फॉर द लास्ट 3 मंथ्स, तो उसमें अल्लाह के फजल करम से हमने वास्ट स्केल पे जो है अपना क्रैकडाउन किया है। उसमें हमने ड्यूरिंग द लास्ट 3 मंथ 74 बंदों को, जो वो हमारे प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर्स थे, जो POs थे या जिनके खिलाफ जुडिशल एक्शन मंजूर हो गया था, उनको हमने गिरफ्तार किया है। हमने कुछ 13 के करीब POs पकड़े हैं। इसी तरह जो है हमने रफली तकरीबन 473 कनाल सरकारी अराजी जो गवर्नमेंट प्रॉपर्टी थी वो हमने रिट्रीव करा के वापस गवर्नमेंट को वापस की है। इसी तरह हमने तकरीबन 1 करोड़ 1.5 करोड़ के करीब जो है वो हमने रिकवरी करके, जो रिकवरी बनती थी, जो गवर्नमेंट एक्सचेकर को लॉस हुआ था, वो हमने रिकवरी करके वापस गवर्नमेंट एक्सचेकर में जमा करवा दी है। इसी तरह हमने POs पे भी घेरा तंग किया हुआ है। डेली बेसिस पे लोग हमारे पास आते हैं, जिनके जेन्युइन ग्रीवेंसेस हैं वो उसको हम एट द डोर स्टेप जो है वो उनको रिजॉल्व करते हैं। जो मैसेज इज़ वेरी लाउड एंड क्लियर, जिनका कोई जेन्युइन ग्रीवेंसेस है, अगर उनको परेशान किया जा रहा है, रिश्वत के बगैर काम नहीं हो रहा, माई डोर्स आर ओपन टू ऑल ऑफ देम कि वो आए मेरे पास। इंशाल्लाह ताला उनकी ग्रीवेंसेस जो है उनके डोर स्टेप पे ही रिजॉल्व किए जाएंगे।
جی بالکل 1.5 کروڑ سے زائد جو ہے وہ ریکوری بھی کی گئی، اور اس کے ساتھ ساتھ اینٹی کرپشن حکام نے جو ہے وہ سرکاری زمینوں پر قبضہ جو ہے وہ بھی واگزار کروا لیا، اور اس کے ساتھ ساتھ مزید جو ہے وہ 74 افراد کو گرفتار بھی کیا گیا جو کرپشن میں ملوث تھے۔ مزید جو ہے ان کا یہی کہنا ہے کہ اگر سائلین سے کوئی بھی رشوت طلب کرتا ہے کہ وہ فوری طور پر کرپشن۔ جی احمد خان، بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ ڈیرہ غازی خان محکمہ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن کی گزشتہ 3 ماہ کی کارکردگی رپورٹ۔ پراپرٹی ٹیکس کی ریکوری 3 کروڑ 65 لاکھ کی گئی، موٹر ٹیکس ریکوری 2 کروڑ 45 لاکھ روپے کی گئی۔ مزید بتا رہے ہیں بیورو چیف اقبال صادق۔ بالکل ڈی جی خان ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن ڈپارٹمنٹ کے اندر اس وقت موجود ہیں، جہاں پر میرے ساتھ ایٹیو صاحب موجود ہیں۔ گزشتہ 3 ماہ کی جو رپورٹ ہے ان کی کارکردگی وہ سامنے آ چکی ہے، تو ان سے ہم جانتے ہیں کہ گزشتہ 3 ماہ کے اندر ایکسائز اینڈ جو ٹیکسیشن ہے ان کی کیا کارکردگی رہی ہے، کتنی ریکوریاں وغیرہ کی گئی ہیں۔ سر بتائیے گا، رپورٹ سامنے آ چکی ہے تو کیا تفصیلات آپ کے پاس؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بالکل جو پہلے 3 مہینے ہوتے ہیں مالی سال کے 1 جولائی سے لے کر 30 سپٹمبر تک، وہ ریبیٹ پیریڈ ہم اسے کہتے ہیں، اور ریبیٹ پیریڈ کے دوران سپٹمبر کے مہینے میں جو ہماری پراپرٹی ٹیکس کی ریکوری ہے وہ 3 کروڑ 65 لاکھ ہے، اور اگینسٹ ٹارگٹ ہماری ریکوری جو ہے پہلے 3 ماہ میں وہ 33% ہے۔ اسی طرح موٹر وہیکل ٹیکس جو ہے اس میں ہماری سپٹمبر کے مہینے میں جو ریکوری ہے وہ ہے 2 کروڑ 45 لاکھ، اور اوور آل 25% ہماری ریکوری ہے، اور پورے جو ہمارے تمام ہیڈز ہیں ان کی ریکوری بھی 25% ہے پہلے 3 ماہ کی۔ اچھا، اس میں 25% کا تھوڑا سا بتا دیجیے گا، اسی 25% کا کیا مطلب ہے؟ 100 میں سے 25% ریکوریاں ہیں یا کیا سی؟ جی، اس میں یہ ہے کہ جو ہمیں گورنمنٹ کی طرف سے اور ڈپارٹمنٹ کی طرف سے ٹارگٹ ملا ہے، اس ٹارگٹ کا جو ہے ہم نے پہلے 3 ماہ میں 25% اچیو کر لیا ہے۔ اچھا، یہ تو صرف آپ نے پھر اس حساب سے 25% ہی اچیو کیا، 75% اچیو نہیں کیا، تو اس کو ہم کیا سمجھیں گے؟ یہ پرفارمنس کم ہے یا اچھی ہے، کیا ہے یہ؟ نہیں، یہ بالکل 100% پرفارمنس ہے، کیونکہ ابھی مالی سال کے 3 مہینے گزرے ہیں اور 9 مہینے باقی ہیں۔ جی بالکل، اگلے 9 مہینے کے اندر پورا 100% یہ حاصل کر لیں گے۔ 100 میں سے 25% یہ جو ہے یہ ریکوریاں کر چکے ہیں۔ ان کا یہ کہنا ہے یہ جو کارروائیاں ہیں بھی اسی طریقے سے جاری رہیں گی اور ریکوریاں کی جائیں گی۔ اقبال صادق، شکریہ آپ کا۔ ملتان بینچ کا عدالتی کارکردگی کا شاندار مظاہرہ، 24 دنوں میں 5017 مقدمات نمٹا دیے، سینئر ججز نے پینل کے ریکارڈ کیسز نمٹا دیے۔ مزید بتائیں گے مہر عمران۔ جی عمران۔ جی بالکل، بات کریں گے لاہور ہائی کورٹ ملتان بینچ کی شاندار کارکردگی۔ 24 دنوں کے اندر 5000 سے زائد جو کیسز ہیں وہ نپٹا دیے گئے ہیں۔ اس حوالے سے لاہور ہائی کورٹ ملتان بینچ کے سینئر جج جسٹس علی باقر نجفی کی سربراہی میں جو ججز کے جو مختلف بینچ بنائے گئے ہیں، جس میں جسٹس صداقت علی خان ہیں، شاہد کریم ہیں، جسٹس شہرام سرور چودھری ہیں، جسٹس محمد وحید خان، جسٹس عاصم حفیظ اور جسٹس انوار حسین اور جسٹس محمد رضا قریشی نے سنگل اور ڈویژن بینچ میں کام کیا ہے۔ 24 دنوں کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو 2705 فوجداری مقدمات نمٹائے گئے ہیں ملتان بینچ کے۔ اسی طرح اگر دیگر مقدمات کی بات کی جائے تو 2131 ریٹ پٹیشن ہیں، 181 دیوانی مقدمات کے جو فیصلے ہیں وہ کیے گئے ہیں، اور اس طرح 44403 مقدمات ابھی زیر التوا ہیں، لیکن اس حوالے سے سینئر جج لاہور ہائی کورٹ ملتان بینچ جسٹس علی باقر نجفی نے باقاعدہ طور پر ہدایات جاری کر رکھی ہیں کہ فوری طور پر کیسز کے جو فیصلے نپٹائے جائیں۔ اس حوالے سے ملتان کے وکلا کو بھی ہائی کورٹ ملتان بینچ کے ممبر وکلا کو خراج تحسین پیش کیا گیا ہے، جو مقدمات کو نپٹوانے کے لیے ان کا تعاون بینچ کے ساتھ مکمل طور پر رہا، اور ایک مثبت جو اس کا رزلٹ سامنے آیا، جس میں 5017 مقدمات کے فیصلے 24 دن کے اندر سنائے گئے ہیں، اور امید کی جا رہی ہے، وکلا کا بھی یہ کہنا ہے کہ یہ ملتان بینچ میں اس وقت جو جسٹس صاحبان کیسز کی سماعت کر رہے ہیں یقیناً قابل خراج تحسین کے مستحق ہیں، جنہوں نے اتنے کم دنوں میں اتنے زیادہ جو کیسز نپٹا دیے، اور باقی زیر سماعت جو کیسز ہیں ان کو بھی جلد نپٹانے کے حوالے سے جو ایک مثبت جو چیز جو سامنے آ رہی ہے، اور وکلا کے کہنا ہے کہ امید ہے کہ اسی طرح سے بار اور بینچ وکلا یہ سائلین کو انصاف کی اپنا کردار ادا کرتے رہیں گے، اور تمام جو کیسز ہیں وہ جلد نپٹا دیے جائیں گے۔ جی مہر عمران، بہت شکریہ۔ ملتان کے شہریوں کے مسائل ان کی دہلیز پر حل کرنے کا مشن، ایس پی گلگشت سیف اللہ گجر کی جانب سے کھلی کچہری کا انعقاد۔ صدر سرکل کے ایس ایچ او تفتیشی افسران ہمراہ تھے، شہریوں کے مسائل سنے اور میرٹ پر حل کے لیے موقع پر احکامات جاری کیے، سائلین کی شکایات کا ازالہ کر کے رپورٹ پیش کرنے کی ہدایت۔ جناب خواجہ عطاء الرحمان خانیوال چیمبر آف کامرس کے صدر منتخب، نو منتخب صدر کو پھولوں کا گلدستہ پیش کر کے مبارکباد پیش کی گئی، نیک خواہشات کا اظہار کیا گیا۔ نو منتخب صدر کا کہنا تھا کہ تاج برادری کے مسائل حکومت سے ترجیحی بنیادوں پر حل کروائیں گے۔
चैम्बर के तमाम रहनुमाओं को मिलकर इत्तेहाद और यकजहती से चलने की जरूरत है। रहीम यार खान में पुरानी सेहत मराकज इमारतों की सुनी गई। बुनियादी मराकज सेहत दही हेल्थ मराकज की रैंपिंग शुरू। मज़ीद तफसीलात से आगाह करेंगे आसिम सिद्दीक। सेहत के हवाले से बड़ी खबर है कि वज़ीर आला पंजाब का बुनियादी मराकज़ सेहत और दही हेल्थ मराकज़ का जो रिवैम्पिंग का मनसूबा था उसका आगाज़ रहीम यार खान में हो गया है। हेल्थ अथॉरिटी डॉक्टर गजनफर शफीक हमारे साथ मौजूद है। एक्चुअली फ़ेज़ 1 में हमारे टोटल 78 BHUs हैं और 11 RSCs हैं जो कि फ़ेज़ 1 में किए जाएंगे और ये 31 दिसंबर तक इसको कंप्लीट होना है। हमने तकरीबन 80 के करीब जो है वेकेट कर दिए हैं और 34 हमारे जो BHUs और RSC हैं उन पे काम स्टार्ट कर दिया गया है और बाकी भी चंद दिनों के अंदर अंदर जैसे ही कॉन्ट्रैक्टर वहाँ जिस सेंटर पे पहुँचेंगे वहाँ उनको हैंड ओवर कर दिया जाएगा और काम स्टार्ट कर दिया जाएगा। डॉक्टर साहब, जो रिवैम्पिंग का काम है आप क्या समझते हैं कि इमारतें कैसी थी, उनकी रिवैम्पिंग की ज़रूरत थी? जब रिवैम्प होंगी तो तिब्बी सहूलियात के हवाले से कोई फ़ायदा भी होगा? जी बिल्कुल, आप जानते हैं कि बहुत सालों से बहुत पुरानी बिल्डिंग्स थी ये सारी, कभी भी इन पर रेनोवेशन नहीं हुई आज तक। 20-20, 30-30, 40-40 साल पुराने बिल्डिंग्स हैं और ये बहुत बड़ा इनिशिएटिव है। एक बहुत अच्छा एटमॉस्फेयर मिलेगा, जगह साफ़ सुथरी होएगी, पेशेंट के लिए फैसिलिटेशन ज़्यादा बेहतर होएगी और अल्टीमेट इसके जो हैं अच्छे इफ़ेक्ट्स आएंगे। बिल्कुल अच्छे इफेक्ट्स आएंगे। इमारत जो हैं वो तकरीबन 40-40, 50-50 साल पुरानी हैं, उनकी मरम्मत की ज़रूरत है। जब रिवैम्पिंग होगी अच्छा इम्पैक्ट आएगा और तबीयत सहूलियात के हवाले से भी अच्छा सहूलियात वहाँ पर दस्तियाब होंगी। जब मरीज़ वहाँ पर जाएंगे तो अच्छा माहौल भी देखेंगे और तबीयत सहूलियात भी। जी, माहौल